बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान और अपनी सीट से खड़े होकर इसलिए कि बात ही खबर ही कुछ ऐसी है कि ईरान ये जंग जीत गया है। जी हाँ, बिल्कुल पूरे आलम इस्लाम के लिए और तमाम मुसलमानों के लिए ये एक खुशखबरी की बात है कि इज़राइल और अमेरिका का मुश्तरका हमला नाकाम हो गया है। और अब जहाँ पर ये दोनों जो हैं यानी नेतन बेंजामिन याहू और डोनाल्ड ट्रंप जो है आपस में झगड़ रहे हैं कि तुमने मुझे धकेला और तुमने मुझे धकेला है, वहीं पर अब डोनाल्ड ट्रंप ने अपने दामाद पर भी इल्ज़ाम आयद कर दिया कि उन्होंने मुझे ईरान पर हमला करने के ऊपर उभारा था। यानी उसने जो इल्ज़ाम लगाया है वो उस कमेटी पर लगाया है जो मुज़ाकरात कर रही थी ईरान के साथ और ईरान से कह रही थी कि वो एटमी अपने न्यूक्लियर जो स्टेशन हैं या उसके न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं उसमें यूरेनियम की फ़ज़ूलगी बंद करे। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के ताज़ा तरीन बयान में एक तो शिकस्त नज़र आई और दूसरा उन्होंने अपनी शिकस्त का ज़िम्मेदार उस कमेटी को करार दिया जिसमें स्टीव वेटकॉफ थे जो कि एलची हैं, ख़ुसूसी एलची हैं मिडल ईस्ट और एशिया के इस इलाके के लिए। फिर उनके दामाद हैं जेराड कोहेंस, वो कोशर वो जो हैं वो शामिल थे। और इसके साथ साथ उनके जो वज़ीर जंग हैं पीट हेग्सेथ, उनको उन्होंने कहा है कि इन्होंने मुझे बताया कि ईरान पर अगर हमला ना किया तो ईरान अमेरिका पर हमला कर देगा। कैसी मज़े की बात है। जो झूठा होता है उसके लिए यही काफ़ी होता है कि उसके दादोशुमार जो हैं ऊपर नीचे होते हैं। तो क्या अमेरिका ये जानता है कि ईरान के पास ऐसा ICBM है, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, जो अमेरिका तक जा सकता है, यानी 12,000 किलोमीटर का फासला तय करके अमेरिका के किसी शहर को निशाना बना सकता है। तो फिर डोनाल्ड ट्रंप को कैसे इन तीन बंदों ने इस बात पर कायल किया कि अगर आपने हमला ना किया तो ईरान हमला करेगा। ईरान इज़राइल पर हमला करता जंगे जून में जो कि 2025 में लड़ी गई थी, उस वक्त भी ईरान ने इज़राइल पर हमला नहीं किया था, इज़राइल ने ईरान पर हमला किया था। और अब भी जो हमला हुआ है पहला मिसाइल इज़राइल से फायर हुआ जिसके बाद अमेरिका की एंट्री हुई इसमें। और इस तरह से ईरान को जो है इन्होंने ये समझा कि इनका जो है 5th फ्लीट मौजूद है, पूरे मिडल ईस्ट में इनके फ़ौजी अड्डे हैं। फिर इन्होंने अब्राहम लिंकन जैसा बड़ा बहरी बेड़ा जो है नॉर्थ चाइनीज़ सी से खलीज की तरफ मुंतकिल किया। फिर जराल्ड आर फोर्ड जो दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बेड़ा है उसको हैफ़ा की बंदरगाह तक लाए, यानी उसको भी कैरिबन से निकाला और हैफ़ा तक उसको सफ़र कराया। जब पूरी तरह से इन्होंने समझा कि इन्होंने घेर लिया है ईरान को अब मारेंगे और ईरान से अपनी शराइत मनवाएंगे, तो हमला करने की डोनाल्ड ट्रंप ने जो है फ़ौज को इजाज़त दे दी। हमला हुआ, 28 फरवरी का हमला था, लेकिन आज 11 मार्च तक मामलात बिल्कुल उलट पुलट हो गए। मेरी वो बात सच साबित हुई आज जो मैं कहता था कि अब ये कहेंगे कि मुज़ाकरात करो, ईरान नहीं करेगा। अमेरिका कह रहा है कि मेरे साथ मुज़ाकरात करें और अब्बास अराग़ची का बयान आ गया है कि हम इनसे कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे, क्योंकि अगर ये मुज़ाकरात एक तरफ मुज़ाकरात की बात करते हैं और दूसरी तरफ ये पीठ पर छुरा घोंपते हैं, यानी हमला कर देते हैं। यही हुआ, अमान को सालस बनाया, अमान के मुशीर को साथ मिलाया, अमान का सफ़ीर पैगाम लेकर डोनाल्ड ट्रंप के मुकर्रर करदा एलचियों से के पास जाता था, वहाँ से जो पैगाम आता था वो अब्बास अराग़ची तक पहुँचाता था। लेकिन इस सारे मामले में अमेरिका अपनी फ़ौजी तैयारी कर रहा था जिसको ईरान ने तहस नहस कर दिया। जी हाँ, ईरान ने ना सिर्फ उसके इरादों को मलिया मेट किया बल्कि उसके साथ शामिल इत्तेहादी ममालिक को भी, जहाँ जहाँ अमरीकी फ़ौजी अड्डे थे, आज वहाँ सिर्फ तबाही के निशानात बाकी रह गए हैं। और तबाही इस हद तक हुई है कि डोनाल्ड ट्रंप ने पाबंदी लगा दी अपनी प्लैनेट लैब पर कि वो तस्वीरें जारी नहीं करेगा अमरीकी फ़ौजी अड्डों की, जहाँ पर ना रडार बचे, ना फ़ौजियों के रहने के कमरे और ना फ़ौजी। अभी तक 140 लोगों के शदीद ज़ख्मी होने की सेंटकॉम ने जो है सेंटकॉम जिनका सेंट्रल कमांड ऑफिस है उसने तस्दीक की है। लेकिन मरने वालों और ज़ख्मियों की तादाद इससे कहीं ज़्यादा है। ना सिर्फ अमेरिका के फ़ौजी अड्डों को ईरान ने कामयाबी से निशाना बनाया, बल्कि इज़राइल का कौन सा शहर है जहाँ पर ईरानी मिसाइल ने बॉम्ब नहीं गिराए हैं। और क्लस्टर बॉम्ब से लेकर बैलिस्टिक मिसाइल्स तक के हमले जो हैं ईरान मुसलसल किए हुए हैं। तमाम मिडल ईस्ट के अंदर उसके शाहिद 136 ने
تباہی مچائی، تمام ریڈار تھاڈ سمیت قیمتی ریڈار جو ہیں وہ تباہ و برباد کر دیے، اور اس وقت اگر سمجھا جائے تو ایران اس جنگ پر پوری طرح سے حاوی ہے۔ اربوں خربوں کہنا چاہیے، اربوں خربوں ڈالرز جو ہیں امریکہ آبنائے ہرمز میں ڈبونے کے بعد یہ کہہ رہا ہے کہ ایران بارودی سرنگیں ہٹائے۔ تو اگر ایران نے بارودی سرنگیں ہٹانی ہوتی تو وہ چاہیے کیوں تھی؟ ایران ہی ہٹا سکتا ہے۔ یہ جرأت امریکہ میں بھی نہیں ہے کہ اپنا جہاز تو دور کی بات، کشتی لے کر آبنائے ہرمز سے گزر جائے۔ پوری دنیا کی اکانومی کی شاہ رگ جو ہے ایران کے ہاتھ میں ہے، اور ایران نے اس پر پوری طرح سے قابو پایا ہوا ہے۔ ایران کسی ایک جہاز کو بھی وہاں سے گزرنے کی اجازت نہیں دے رہا ہے، اور جب تک یہ گزرنے کی اجازت نہیں دے گا، مڈل ایسٹ کے تمام جو عرب شیخ ہیں ان کی ساری تجارت جو تیل کی ہے وہ بند رہے گی، اور ان کی جو خوراک اور لباس ہے جو کہ باہر سے آتا ہے وہ بھی بند رہے گا، حتیٰ کہ ان کی ادویات تک بھی جو ہیں بند رہے گی۔ آپ آنے والے دنوں میں اگر یہ جنگ مزید جاری رہتی ہے، ایران جو ہے وہ اب جنگ بند نہیں کرتا ہے، یعنی اب امریکہ کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ امریکہ تو اب کہہ رہا ہے میں پھنس گیا ہوں، مجھے نکالو۔ کبھی پیوٹن کے پاس جاتا ہے، کبھی چائنیز وزیر خارجہ سے رابطہ کرتا ہے، اور کبھی عرب ممالک سے کہتا ہے کہ مجھے بچاؤ، لیکن پھنسا اس قدر اس دلدل میں ہوا ہے کہ اب یہ دھنستا چلا جائے گا۔ یہاں سے نکلنے کا واحد راستہ یہی ہے کہ ایران سے معافی مانگے ان بچیوں کے سکول پر جو اس نے ٹوما ہاک میزائل گرایا، اس کی معافی مانگے، جس کی اب تصدیق بھی ہو گئی ہے، جس کا الزام بھی یہ ایران پر لگا رہا تھا کہ ایران نے ہی اپنی بچیوں کو شہید کرنے کے لیے میزائل، ٹوما ہاک میزائل جو کہ صرف امریکہ کے پاس ہے، وہ چلایا ہے۔ لیکن انٹرنیشنل میڈیا نے اس کی ساری خبر کی کلائی کھول دی، اور ٹوما ہاک میزائل جو ہے وہ گرتا ہوا اس سکول پر دکھا دیا، جس کے بعد کوئی جواز باقی نہیں رہ گیا ہے کہ امریکہ اخلاقی طور پر تو جنگ پہلے ہار گیا تھا، اب فزیکلی طور پر بھی یہ جنگ ہار رہا ہے، اور ہارتے ہارتے الزامات لگا رہا ہے، کبھی اپنے دماد پہ، کبھی اپنے ایلچی پہ، اور کبھی اپنے وزیر جنگ پہ، جس نے اس کو اس بات پہ ابھارا کہ یہ جنگ جو ہے ایران کو شکست دی جائے، اور جس طرح وینزویلا کے تیل پر قبضہ کیا ہے، ایران کے تیل پر بھی ہمارا قبضہ ہوگا، جسے چاہیں گے تیل دیں گے، یعنی جس کو چاہیں گے، جس ملک کو چاہیں گے اس کو چلنے کے لیے آئل فراہم کریں گے، اور جس کا چاہیں گے روک لیں گے۔ لیکن جب دشمن اپنی تدبیریں کر رہا ہوتا ہے تو ایک تدبیر میرے سونے اللہ کی ہوتی ہے، جس کی تدبیر کے تحت ہی ایران نہ جھکا، نہ اس نے سرنڈر کیا، نہ اس کی فوجیں پیچھے ہٹیں، اور نہ کوئی ایک شہری بھی ایران کی موجودہ رجیم کے خلاف باہر نکلا۔ ہوا کیا کہ آج آبنائے ہرمز بند ہے۔ آج امریکہ اپیل کر رہا ہے کہ آپ یہاں پر بارودی سرنگیں نہ بچھائیں، اور یہ دعوے بھی کر رہا ہے کہ اس نے بحریہ ختم کر دی، تو بارودی سرنگیں ماما کون لے کے آیا تھا بچھانے کے لیے؟ یہ ایران ہی بچھا رہا ہے، اور ایران یہاں سے کسی کا تیل، کسی کی خوراک، کسی کی دوائی نہیں گزرنے دے گا۔ ایران کے بچے شہید ہوئے ہیں، ایران کے سپریم کمانڈر کو شہید کیا گیا ہے۔ ایران اس کا بدلہ لے گا تمام ان ممالک سے جو امریکہ کا ساتھ دیں گے۔ امریکہ اور اسرائیل بزرگ شیطان اس کے بقول، ایران کے بقول ہیں، اور اس نے کہا تھا کہ پہلے اسرائیل پھر امریکہ۔ آج امریکہ اربوں خربوں ڈالر لگانے کے باوجود ایران کی 1 انچ زمین اور 1 قطرہ جو ہے آئل کا حاصل نہیں کر سکا۔ اس سے بڑی ناکامی اور کیا ہوگی؟ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔